अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर देखिए, लेबर ऑफिस से लेबर केस से जब ऑर्डर आ जाता है पैसा देने के लिए, जो आपको लगता है ये नाहक है, इसको पैसा देना बनता ही नहीं है, क्योंकि अभी अभी उसका लेबर कॉन्ट्रैक्ट बना है, अभी अभी काम शुरू किया है, 2-3 महीने के बाद उसका वीज़ा लगना है, वीज़ा इशू हुआ लगा, आईडी बन कर आने के बाद ही उसको WPS के थ्रू WPS में उसकी सैलरी क्लियर करनी है। ठीक है, अगर ये आप सोच कर बैठ जाते हो, ठीक है, आप लोग को इन्फॉर्म करना हो, मैसेज दे रहा हूँ, अभी से आप केयर करना शुरू कर दे, बी केयरफुल बन जाए, बी केयरफुल में रहे, क्योंकि ऐसा जब हुआ है किसी के साथ, पहले भी हुआ, अभी भी होता है। पहले भी मैंने वीडियो में कहा था कि लेबर कॉन्ट्रैक्ट बनने के बाद ही लेबर कार्ड तो बन जाता है ना, लेबर कार्ड बनने के बाद ही आप सैलरी दे सकते हो WPS के थ्रू, यो एक्सचेंज के थ्रू आप पैसा दे सकते हो और WPS के लिए रख सकते हो। क्योंकि मैंने पहले भी देखा कई दफ़ा और आज भी देख रहा हूँ, आज भी एक क्लाइंट आकर कह रहा था, अनवर भाई देखे, वीज़ा लगने के बाद आईडी कार्ड बनते ही, आईडी कार्ड हाथ में आते ही फ़ौरन काम रोक दिया और काम नहीं कर रहा, जाके केस कर दिया लेबर केस में, मुझे पैसा नहीं मिला है बोलकर। क्यों, कैसे चांस मिला उसको, केस करने का चांस मिला है? क्यों? लेबर केस में लेबर रजिस्टर हुआ है। क्यों? रजिस्टर होने के बाद, रजिस्टर तो हो जाता है, रजिस्टर होने के बाद उस केस में पास हुआ। क्यों पास? इसलिए हुआ क्योंकि लेबर WPS क्लियर नहीं था, उसमें शो ये हो रहा था कि आपने सैलरी दी नहीं, सैलरी ट्रांसफ़र की नहीं उनके नाम पे, एक्सचेंज के थ्रू हो, बैंक के थ्रू हो, कहीं पे भी हो, WPS क्लियर हुआ नहीं। लेबर ऑफिस में, लेबर का सिस्टम में ये शो हो रहा है कि WPS इज़ नॉट क्लियर, पैसा मिला नहीं, उसको सैलरी मिली नहीं उसको। ठीक है, और आप जो कह रहे कि सर मैंने कहा, लेबर ऑफिस में भी कहा था कि उन्होंने पैसा लिया कैश, सैलरी उनको हम लोग ने दी है कैश, ये है साइन, ये है पेपर, 2-3-4 महीने से हम लोग दे रहे हैं, और ये सोच के दे रहे कि वीज़ा लगने के बाद, आईडी मिलने के बाद ही हम लोग WPS के थ्रू ही ट्रांसफ़र करेंगे और वहाँ पे क्लियर होता जाएगा। पर उससे पहले क्या बता, मैंने प्यारों से भी पूछा था, उन्होंने भी यही कहा कि ज़रूरी नहीं है WPS के थ्रू WPS क्लियर करें। तो क्या फ़ायदा हुआ? पहले भी ऐसा हुआ था, अभी भी ऐसा हो रहा है। तो मैं लोगों को ये कहना चाहता हूँ, सर लेबर कार्ड बनते ही, लेबर कॉन्ट्रैक्ट बनने के बाद ही जब फीस भरते हैं आप लोग, लेबर कार्ड भी बन जाता है, क्या नहीं बनता है ना? वो उसमें जो लेबर कार्ड में जो नंबर आता है, उस नंबर के थ्रू ही आपको WPS में पैसा रखना शुरू कर देना है, वरना ये पेंडिंग में चला जाएगा। अलग से आपको प्रूफ साबित करना पड़ेगा, जो आप साबित नहीं कर पाते, लेबर ऑफिस में साबित नहीं होता। ठीक है, अगर साबित हो रहा है, वो लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं, जो पेपर में साइन किया हुआ, पेपर कैश दिया है बोलकर, फिर ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। पर हुआ नहीं ना, हुआ नहीं। फैसला ये आया कि 3 महीने की सैलरी देने के लिए फैसला ये आया। उसके बाद भी आपके पास टाइम रहता है 15 डेज़ का अपील करने के लिए। अपील करके आप कोर्ट के सामने साबित कर सकते हैं, जज साहेब हम लोग ने इनको पैसा दिया हुआ है ऑलरेडी, जितना उनका बनता है, ये है पेपर, 2-3 महीने का पेपर मेरे पास है, साइन किया हुआ, उन्होंने पैसा लिया ऑलरेडी, 1 दरहम नहीं बचा हम लोग पर देने के लिए। जज के सामने साबित कर सकते हैं। पर आप लोग वो भी, उसको भी मिस कर देते हैं, 15 डेज़ का जो टाइम है उसको भी मिस कर देते, अपील का जो टाइम होता है। नीचे लिखा हुआ है 15 डेज़ का अंदर आप दोनों में से कोई भी अगर इस फैसला पर राज़ी नहीं है, लेबर का फैसला पर, डिसीजन पर आप लोग राज़ी नहीं हो, दोनों में से कोई भी, या तो दोनों एक साथ राज़ी नहीं है, तो कोर्ट में जाके अपील कर सकते हैं। ठीक है ना, लिखा हुआ। तो अपील नहीं कि आपने अभी एक महीना गुजरने के बाद आकर अनवर भाई सोल्यूशन, आई नीड सोल्यूशन, क्या करना चाहिए? मैंने कहा अपील करके आप इसमें पास होने का चांस 100% था, पास होने का चांस 100% था, क्योंकि आपका पास पेपर है, साइन किया हुआ, केस दिया है बोलकर आपने क्यों अपील नहीं की? अनवर भाई भी क्या कहूँ, अभी ये क्या कहूँ, क्या करो पता नहीं, समझ में नहीं आता। लीगल नोटिस तो आया कल परसों यार, लीगल नोटिस जो आया वो लीगल एक्शन लेने के लिए आया कि इतना देना पैसा बनता है, जो जिस पर एग्जीक्यूशन केस बना, जिस पर लीगल नोटिस इशू होकर आपके पास आया,
کہ اس کو اتنا پیسہ دو 7 دن کے اندر اندر، ورنہ لیگل ایکشن لیا جائے گا مزید۔ ایک تو ہو گیا لیگل ایکشن، مطلب لیگل نوٹس آ گیا، ایگزیکیوشن کیس رجسٹر ہوا ہے بول کر، اس کے بعد جو لیگل ایکشن لیا جائے گا، ٹریول بین اس کے اندر ہے، سونا اس کے اندر، ٹریڈ لائسنس بلاک ہے اس کے اندر، بینک بیلنس فریز ہونا اس کے اندر ہے، گاڑی ہے تو اس کے اندر گاڑی فریز کرنا یا تو بلاک کرنا اس کے اندر ہے، بہت کچھ ہے۔ ابھی کیوں آ رہے؟ ابھی اپیل کرنے کا ٹائم اس میں نہیں ہے، اپیل کرنے کا ٹائم اس میں تھا۔ جو لیبر آفس سے جو فیصلہ ہو کر آیا تھا، آپ کا پاس میسج آیا تھا جو آپ مجھے دکھا رہے ہو 3000 دینے کے، لیبر آفس مہری سے جو میسج آیا تھا، اس کو آپ کھولنے کے بعد آپ کو نہیں لکھا ملا کہ 3000 اتنا پیسہ دینا ہے، اس کے نیچے جا کے نہیں لکھا ہوا 15 دن کا ٹائم ہے آپ کا کہ آپ اپیل کرنا چاہتے تھے کہ اپیل کر سکتے ہیں، لکھا ہوا نہیں ہے کہ نہیں؟ ہاں ہے سر، تو کیا نہیں یار میں کیا کروں، بتائیں نہیں اس کے بارے میں۔ جیسا آپ کے پاس نوٹس آنے کے بعد 2 دن پہلے آپ کے پاس جو نوٹس ملا آپ کو، اس کے بعد آپ نے مجھے فون کیا، پوچھنے لگا انور کیا کرنا چاہیے، کیا کرو اس میں، اسی طرح آپ کو جو میسج آیا تھا مہری سے کہ اتنا دینا ہے آپ کو، تو اس وقت کیوں نہیں پوچھا آپ نے؟ یا سر انور کیا کرو ابھی، کیا پتہ ہی نہیں کیا کرنا ہے، پتہ ہی نہیں تو لیگل نوٹس آنے کے بعد کیسے پتہ چلا؟ پوچھا نا، کیونکہ آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا لیگل نوٹس ملا ہے، آپ نے فون کیا انور کو یا کسی اور سے پوچھا ہوگا کیا کرنا چاہیے۔ اسی طرح لیبر کیس ریچس ہونے کے بعد ہی آپ مشورہ کر لیتے، انور بھائی یا تو کسی اور سے جاننے والوں سے پوچھ لیتے کیا کرنا چاہیے، لیبر کیس بنا میرے پر اور پوچھ رہے پیسہ دیا، لیکن ہم لوگوں نے کہا دیا ہے بول کر پیپر بھی دیا، اس کے باوجود یہ دیکھیں یہ ہے پوائنٹ، اس کے باوجود فیصلہ یہ آیا ہے کہ اس کو دینا ہے دوبارہ تو نہیں لکھا، مگر فیصلہ یہ آیا ہے دینا ہے، دینے کا مطلب دوبارہ دینا، آپ کے حساب سے دوبارہ دینا، پہلے بھی دیا کیش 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 کیش، ابھی فیصلہ یہ آیا ہے دینے کے لیے تو دینا نہیں بنتا، تو اس وقت اس دن میسج ملنے کے بعد فون کیوں نہیں کیا، انور سے پوچھا کیوں نہیں، کسی اور سے پوچھا کیوں نہیں، یہ کیا کروں؟ تو اس وقت آپ کا 15 ڈیز کا 15 دن کا ٹائم تھا اپیل کر کے جج کو کورٹ کو سمجھانے کے لیے، دکھانے کے لیے کہ پروف کیا، پیسہ تو دے دیا آلریڈی، پیسہ دینا بنتا ہی نہیں ہے۔ تو پھر بھی دیکھتا ہوں، اپیل کر کے دیکھتا ہوں، اگر ہوا تو ہوا الحمدللہ، اگر وہ آ کے بندہ ایکسیپٹ کیا کہ ملا ہے بول کر پھر ٹھیک ہے الحمدللہ، آپ کو دینا نہیں پڑے گا۔ اگر وہ آ کے یہ کہنے لگا یہ جو پیپر ہے اس میں نے سائن نہیں کیا، کسی اور کا سائن ہے، جھوٹا پیپر، جھوٹا سائن ہے، پھر تو لمبا چلے گا، ٹھیک ہے۔ اور جج کا حق یہ بھی حق ہے جج کے پاس، جج کہے کہ ٹائم گزرنے کے بعد آپ نے اپیل کی، اس لیے ہم اس کیس کو ڈسمس کرتے ہیں، ریجیکٹ کرتے ہیں، کیونکہ ٹائم گزرنے کے بعد آپ نے کیس کیا، آپ نے اپیل کی، اس لیے ایسا بھی کہہ جج کا حق ہے، چانس نہیں ہے، حق ہے، کہہ سکتا ہے۔ اور یہ بھی کہہ سکتا ہے جج اگر ان کو لگا کہ ناحق ڈبل پیسہ دینے کے لیے آرڈر آیا ہے، یہ ناحق دینا نہیں چاہیے، اگر ایسا جج نے کہا تو پھر ٹھیک الحمدللہ آپ کا پیسہ بچ جائے گا، دوبارہ دینا نہیں پڑے گا۔ دیکھتا ہوں میسج یہی ہے کہ ٹائم ٹو ٹائم کام کیا کرے کیسز کے حوالے، جب بھی کیس بنے آپ پر لیگل نوٹس بنے، جب بھی کیس چلنا شروع ہو ٹائم ٹو ٹائم کام ایکشن لیا کرے، کیونکہ اس میں ٹائم جو ہوتا ہے اس کا گزرنے کے بعد رونے دھونے سے فائدہ نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔